बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें और सबसे पहले बात करें ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले हो जाएं होशियार। कवानीन की खिलाफ वर्जी पर लाइसेंस मुअत्तल, भारी जुर्माने होंगे। ओवरलोडिंग पर 2000 से 15,000 तक जुर्माना होगा। वन वे की खिलाफ वर्जी पर 2000 से 15,000 तक जुर्माना अदा करना पड़ेगा। खतरनाक ड्राइविंग पर 3000 से 15,000 तक जुर्माना होगा। प्रेशर हॉर्न पर 2000 से 10,000 तक जुर्माना किया जाएगा। ट्रैफिक पुलिस की भिजवाई गई समरी जल्द काबीना में पेश की जाएगी। ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले शहरी होशियार हो जाएं। ट्रैफिक पुलिस ने कानून की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ शिकंजा कस लिया। अब कवानीन की खिलाफ वर्जी पर लाइसेंस मुअत्तल होंगे और साथ में भारी जुर्माने भी आयद होंगे। 25 मुख्तलिफ खिलाफ वर्जियों पर कम से कम जुर्माना 2,000 रुपए मुकर्रर कर दिया गया। कवानीन की खिलाफ वर्जी पर ज्यादा से ज्यादा जुर्माने 20,000 रुपए तक होंगे। पुलिस हुकाम के मुताबिक हर खिलाफ वर्जी पर 2 से लेकर 4 पॉइंट्स की कटौती भी की जाएगी। सालाना 20 पॉइंट्स की खिलाफ वर्जियों पर लाइसेंस 2 माह से 1 साल के लिए मुअत्तल होगा। मौजूदा 100 से 500 रुपए तक की खिलाफ वर्जियों पर जुर्माना वसूल किया जा रहा है। सिर्फ 5 खिलाफ वर्जियों पर अदालती अहकामात पर 2,000 रुपए तक जुर्माना किया जा रहा है। ओवर स्पीडिंग पर जुर्माना 2,000 से 20,000 रुपए वसूल किया जाएगा। ओवर स्पीडिंग की खिलाफ वर्जी पर 4 पॉइंट्स की कटौती होगी। ट्रैफिक सिग्नल की खिलाफ वर्जी पर 2,000 से 15,000 रुपए तक जुर्माना होगा। ट्रैफिक सिग्नल की खिलाफ वर्जी पर भी 4 पॉइंट्स की कटौती होगी। ट्रैफिक पुलिस हुकाम का कहना है कि ओवरलोडिंग पर जुर्माना 2,000 से 15,000 रुपए तक होगा। ओवरलोडिंग करने पर भी 4 पॉइंट्स की कटौती की जाएगी। वन वे की खिलाफ वर्जी पर जुर्माना 2,000 से 15,000 रुपए तक होगा। वन वे की खिलाफ वर्जी पर भी 4 पॉइंट्स की कटौती होगी। रैश ड्राइविंग पर जुर्माना 3,000 से 15,000 रुपए होगा। 4 पॉइंट्स की कटौती होगी। प्रेशर हॉर्न पर 2,000 से 10,000 रुपए जुर्माना और 2 पॉइंट्स की कटौती होगी। ट्रैफिक पुलिस की जानिब से भिजवाई गई समरी जल्द काबीना में पेश की जाएगी। काबीना की मंजूरी के बाद पंजाब भर में अमल दरामद शुरू कराया जाएगा। मैनुअल चालानिंग खत्म करके ई चालानिंग सिस्टम हतमी मराहिल में है। कवानीन पर अमल दरामद करके मुहज्जिब शहरी होने का सबूत दें। शहर के ओपन मार्केट में महंगाई का राज बरकरार। चीनी, आटे और चिकन के बाद घी, ऑयल भी महंगा। दर्जा अव्वल का घी और ऑयल बनाने वाली कंपनी से कीमतें बढ़ा दी। घी 5 और ऑयल 6 रुपये लीटर महंगा, जबकि 16 किलो घी की पेटी 8,550 रुपये की हो गई। दूसरी तरफ ब्रायलर मार्केट गिर गई। गोश्त 36 रुपये सस्ता हो गया। शहर की ओपन मार्केट में महंगाई का राज है। 16 किलोग्राम घी की पेटी 100 रुपए महंगी कर दी गई। 16 किलोग्राम घी की पेटी 8,550 रुपए की हो गई है। 5 किलोग्राम ऑयल पैक 70 रुपए इजाफे से 2,860 रुपए का हो गया। घी होलसेल 535 और ऑयल 572 रुपए होलसेल में फरोख्त होगा। की जो कीमत बढ़ी है वो पर केजी है 10 से 15 रुपए पर केजी बढ़ा है। यानी कि आप देख लेंगे एक पेटी के पीछे 60 से 70 भी यानी कि इंक्रीज हुए हैं। असल में स्टॉक उनके पास पहले से यानी कि स्टोर किया होता है उन्होंने। वो जैसे उनको इत्तला मिलती है कि रेट इंक्रीज़ होने वाले हैं, वो ऑल मार्केट में रेट पहले से ही यानी कि बढ़ा देते हैं। और जब रेट कम होता है तो वो कंपनियां कहती है अभी हमारे पास स्टॉक पड़ा हुआ, कई मंथ गुजर जाते हैं जो उसी रेट पे ही यानी कि वो सप्लाई करते हैं मार्केट में। ओपन मार्केट में परचून में कीमत 10 से 15 रुपए फी किलोग्राम लीटर ज्यादा कीमत पर फरोख्त होगा। सारिफीन ने कहा कि बुनियादी अशियाए खुरनोश की कीमतों को कंट्रोल में रखा जाए। ये तो गरीब बंदे के अफोर्ड नहीं, यही इनकी ज़रूरत है, ये रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इनके यही काम आता है। गोश्त, चिकन वगैरह वो तो उनके रेंज से बाहर चुका है, वो तो ले नहीं सकते, इनसे उनका गुजारा चलता है। तो वो भी हुकूमत ने उनके रेंज से बाहर कर दिया। तो हमारी गुजारिश है हुकूमत से कि वो काइंडली इसकी कीमतें कम करे ताकि गरीब बंदा अपना गुजर बसर करे। मसनूई महंगाई के बायस शहरियों का गुजारा करना मुश्किल होता जा रहा है। शहरियों ने कहा कि आलमी मार्केट में पाम ऑयल की कीमतें बढ़ने पर कंपनियां घी और ऑयल की कीमतें फौरन बढ़ा देती हैं, लेकिन कम होने पर हफ्तों निर्ख कम नहीं होते। कैमरा टीम के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। पंजाब में सैलाब 86 अरब का कबाड़ा कर गया। घरों को सबसे ज्यादा 47 अरब का नुकसान रिकॉर्ड। 33 अरब 98 करोड़ की फसलें तबाह हो गई। सर्वे के बाद लागत में इजाफे मुतवक्के होगा। ज़रूरी वाजपात कीमत में 4.5 अरब की रियायत तजवीज़। जल्द सर्वे होगा। मुकम्मल डेटा आने पर हतमी रिपोर्ट तैयार होगी।
पंजाब में हालिया सैलाब से होने वाले नुकसानात का इब्तिदाई तखमीना लगा लिया गया। सैलाब में 86 अरब 12 करोड़ रुपए से जायद का नुकसान हुआ। सबसे ज्यादा नुकसान घरों को पहुंचा, जिनकी लागत 47 अरब 25 करोड़ रुपए रिकॉर्ड की गई है। सरकारी रिपोर्ट के मुताबिक फसलों की तबाही से 33 अरब 98 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ। रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि मवेशियों की हिलाकत से 60 करोड़ रुपए का नुकसान सामने आया है और किसानों को सहारा देने के लिए ज़रूरी वाजिबात की मद में 4.5 अरब रुपए की रियायत देने की तजवीज दी गई है। हुकाम के मुताबिक पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर के नुकसानात का तखमीना अभी जारी है और मजीद आदाद शुमार आने का सिलसिला जारी है। ये तखमीने इब्तिदाई डाटा पर मबनी है और मजीद सर्वे के बाद मजमूई लागत में इजाफे का इम्कान है। हुकूमत का बारिश के मुतासरीन के लिए भी बड़ा फैसला। बारिश मुतासरीन को भी सैलाब मुतासरीन जैसा पैकेज मिलेगा। घरों, ज़री रकबे की तबाही, मवेशियों की हलाकत पर मुआवजा मिलेगा। बारिशों से 3000 घर जुज़वी, 200 घर मुकम्मल तबाह हुए। किसानों को भारी नुकसान पहुंचा, मालिकान को माली इमदाद दी जाएगी। बारिश मुतासरीन को भी सैलाब मुतासरीन जैसा पैकेज मिलेगा। घरों, ज़रूरी रकबे और मवेशियों के नुकसान पर मुआवजा दिया जाएगा। हालिया मानसून में अवाम के होने वाले नुकसानात पर पंजाब हुकूमत मज़कूरा मुतासरीन को सैलाब की तर्ज पर रिलीफ देगी। सरकारी तखमीने के मुताबिक बारिशों से 3000 से जायद घर जुज़वी तौर पर और 200 से जायद घर मुकम्मल तौर पर तबाह हुए। हजारों एकड़ ज़रूरी रकबा मुतासिर हुआ। 250 से जायद मवेशी हलाक हुए। हुकूमत ने वाज़े किया है कि नुकसानात की तस्दीक और तखमीने के बाद मुतासरा अफराद को बराह रास्त माली इमदाद फराहम की जाएगी। रूडा की रावी पर बंद बांधने के मंसूबे पर बड़ी पेशरफ। बंद बांधने के फेज 2 और 3 पर फौरी काम शुरू कर दिया। कॉन्ट्रैक्टर्स को 1 साल में 4 लाख क्यूसेक तक का रैला बर्दाश्त करने वाला बंद बनाने का टास्क दे दिया गया है। बंद की ऊंचाई 30 फुट तक बढ़ाने का फैसला। रूडा ने रावी रोड पर बंद बांधने के लिए फेज 2 और 3 पर फौरी तौर पर काम शुरू कर दिया। M2 पर फेज 2 और 3 के लिए कॉन्ट्रैक्टर्स को फौरी तौर पर मोबिलाइज कर दिया गया। पंजाब हुकूमत ने 1 साल में 4 लाख क्यूसेक तक का रेला बर्दाश्त करने वाले मजबूत बंद को मुकम्मल करने का टास्क दे दिया। CEO रूडा इमरान अमीन का कहना है कि 1 साल के अंदर 40 किलोमीटर दोनों अतराफ बंद बांधकर हैवी टारगेट को मुकम्मल किया जाएगा। बंद की ऊंचाई 30 फीट तक बढ़ाने का उसूली फैसला कर लिया गया। वाज़ेह रहे कि रूडा ने पहले भी रावी पर बंद बांधने से सफायर बे को गैर मामूली हद तक महफूज बनाया है। रूडा को हुकूमत पंजाब की जानिब से फंड्स के हुसूल के लिए भी मुकम्मल सपोर्ट फराहम कर दी गई है। पंजाब हुकूमत के लहर मंसूबे में बड़ी पेशरफ। मोची गेट, शेरावाला, टेक्साली, नासिर बाग में पार्किंग प्लाजों की तामीर की राह हमवार। महकमा बल्दियात ने 24 अरब रुपए की एडमिनिस्ट्रेटिव मंजूरी दे दी। तकमील की तारीख जून 2027 मुकर्रर कर दी गई है। अंदरून शहर में पार्किंग के मसाइल हल होंगे। महकमा बल्दियात ने लहर मंसूबे के तहत 4 पार्किंग प्लाजों की एडमिनिस्ट्रेटिव मंजूरी दे दी। मोची गेट, शेरावाला, टेक्साली, नासिर बाग में 24 अरब से जायद पार्किंग प्लाजों की मंजूरी मिली है। 3 पार्किंग प्लाजों की तकमील की तारीख जून 2026 मुकर्रर कर दी गई। नासिर बाग अंडरग्राउंड पार्किंग प्लाजे की तकमील की तारीख जून 2027 मुकर्रर की गई है। मोची गेट पर अंडरग्राउंड आर्केड एंड पार्किंग प्लाजा की लागत 7 अरब 20 करोड़ रुपए मंजूर की गई है। शेरावाला गेट पर अंडरग्राउंड आर्केड एंड पार्किंग प्लाजा की लागत 5 अरब 90 करोड़ मंजूर की गई है। टेक्साली गेट पर अंडरग्राउंड आर्केड एंड पार्किंग प्लाजा की लागत 8 अरब से जायद मंजूर की गई है। नासिर बाग अंडरग्राउंड पार्किंग मंसूबे की लागत 1 अरब 60 करोड़ रुपए से जायद मंजूर की गई है। सेक्रेटरी बल्दियात मियां शकील अहमद ने एडमिनिस्ट्रेटिव मंजूरी जारी की है। सनतकारी सरमायाकारी के लिए पंजाब हुकूमत का अहम इकदाम। स्पेशल इकनॉमिक जोन्स के काम के लिए बड़ा रिलीफ पैकेज देने का फैसला किया गया है। लैंड कन्वर्जन चार्जेस से इस्तिस्ना की मंजूरी पंजाब काबीना देगी। काबीना कमेटी कानून साजी की सिफारिशात पंजाब काबीना को इरसाल कर दी गई। डेवलपमेंट एजेंसी स्पेशल इकनॉमिक जोन्स पर लैंड कन्वर्जन चार्जेस वसूल नहीं करेगी। सनतकारी और सरमायाकारी को फरोग मिलेगा। पंजाब हुकूमत ने स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स के कयाम के लिए बड़ा रिलीफ पैकेज देने का फैसला कर लिया। लैंड कन्वर्शन चार्जेस से मुकम्मल इस्तिस्ना की मंजूरी पंजाब काबीना देगी। स्टैंडिंग कमेटी कानून साजी ने सिफारिशात पंजाब काबीना को इरसाल कर दी। डेवलपमेंट एजेंसी स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स पर लैंड कन्वर्शन चार्जेस वसूल नहीं करेंगी। नए सनदी यूनिट्स के कयाम में सरमायाकारों को सहूलत मिलेगी। खुसूसी इक्तिसादी जोन्स में रोजगार के हजारों मौके पैदा होंगे। लैंड कन्वर्शन चार्जेस से इस्तिस्ना के फैसले से कारोबारी लागत में कमी होगी। पंजाब हुकूमत ने मुआशी तरक्की, एक्सपोर्ट में इजाफे को तरजीह करार दे दिया।
شہری خوبصورتی اور اربن فلڈنگ کی روک تھام میں اہم پیش رفت۔ لاہور میں روڈ لیول سٹڈی مکمل کر لی گئی۔ ٹیپا حکام نے یکساں روڈ لیول، گرین بیلٹس اور پلنتھ لیول پر تکنیکی رپورٹ تیار کی ہے۔ شہری خوبصورتی اور اربن فلڈنگ کی روک تھام کے لیے روڈ لیول سٹڈی مکمل کر لی گئی۔ ٹیپا حکام نے یکساں روڈ لیول، گرین بیلٹس اور پلنتھ لیول پر تکنیکی رپورٹ تیار کر لی ہے۔ رپورٹ وزیر اعلیٰ پنجاب کی منظوری کے لیے تیار سمری میں شامل کر لی گئی ہے، جس میں کیریج ویز، سروس روڈ، گرین بیلٹس، پورٹ ہول، مین ہول اور پونڈنگ پوائنٹس کو شامل کیا گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق اربن فلڈنگ کا باعث بننے والے مقامات کی 11 اہم شاہراہوں پر نشاندہی کی گئی ہے، جبکہ 178 کلومیٹر سے زائد روڈ لینتھ کے انفراسٹرکچر کا جائزہ لیا گیا۔ 650 سے زائد اونچے نیچے گڑھوں اور مین ہولز کے ساتھ 945 پورٹ ہولز اور پونڈنگ پوائنٹس کی بھی نشاندہی کی گئی ہے۔ رپورٹ میں فیروز پور روڈ، ملتان روڈ، جی ٹی روڈ، سرکولر روڈ، راوی روڈ، کینال روڈ اور دیگر اہم شاہراہوں کا مشاہدہ شامل ہے۔ ترجمان کے مطابق جی پی ایس ٹیکنالوجی کے ذریعے روڈ لیول سٹڈی مکمل کی گئی ہے۔ ترجمان محکمہ ہاؤسنگ کے مطابق جامع ریسرچ پر مبنی پلاننگ ہی اربن فلڈنگ کے مسائل کا مکمل حل یقینی بنا سکتی ہے۔ سی ایم پنجاب گرین ٹریکٹر پروگرام کا دوسرا فیز۔ پنجاب 95 ہائی پاور ٹریکٹرز کے لیے قرآن اندازی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے قرآن اندازی کا آغاز کیا، کامیاب کسانوں کو مبارکباد دی۔ پہلا ٹریکٹر تحصیل اٹک کے راجہ رفعت عباس، دوسرا ندرت پروین اور تیسرا میاں نصیر کا نکلا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے گرین ٹریکٹر اسکیم فیز 2 کی قرآن اندازی میں کامیاب کاشتکاروں کو مبارکباد دی۔ وزیر اعلیٰ نے قرآن اندازی میں کامیاب کاشتکار محمد عاشق کو خود ٹیلی فون کیا، ٹریکٹر نکلنے کی مبارکباد دی۔ محکمہ زراعت کے مطابق 7,34,000 کاشتکاروں نے اسکیم کے لیے درخواستیں جمع کروائیں۔ 2,82,000 کسان اہل قرار پائے۔ قرآن اندازی میں 9500 کسان کامیاب ہوئے۔ ہائی پاور ٹریکٹرز کے لیے حکومت پنجاب 10 لاکھ، میڈیم پاور ٹریکٹرز کے لیے 5 لاکھ روپے سبسڈی فراہم کرے گی۔ سعودی عرب کے 95 قومی دن کے مناسبت سے تقریب۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ سعودی عوام کے قومی دن کے موقع پر مبارکباد پیش کی گئی۔ ڈولمن مال میں ہونے والی تقریب میں گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے سعودی سفیر نواف بن عبد المالکی کی دعوت پر شرکت کی۔ سعودی سفیر نے گورنر پنجاب کو گلدستہ پیش کیا۔ گورنر سردار سلیم حیدر نے سعودی سفیر کے ہمراہ سعودی عرب کے قومی رقص میں بھی شرکت کی۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کا کہنا تھا، سعودی عرب اور پاکستان کا رشتہ دن بدن مزید مضبوط ہوتا جا رہا ہے۔ سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان دفاعی معاہدے سے دنیا میں نئی تاریخ رقم ہوئی۔ وزیر بلدیات ذیشان رفیق نے کہا کہ پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام صوبے میں نئے معیارات متعارف کروائے گا۔ سیوریج کے لیے لائننگ پائپ والی ٹیکنالوجی پہلی بار پاکستان میں لائی جائے گی۔ صوبائی وزیر بلدیات کی زیر صدارت سول سیکریٹریٹ میں جائزہ اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں جدید لائننگ پائپ کے مینوفیکچررز نے بریفنگ دی۔ اجلاس میں سیکریٹری لوکل گورنمنٹ شکیل احمد میاں، سیکریٹری بورڈ رضوان نصیر اور ایڈیشنل سیکریٹری احمد کیفی بھی موجود تھے۔ وزیر بلدیات ذیشان رفیق نے کہا کہ ستھرا پنجاب پروگرام کی طرح پی ڈی پی میں بھی ایک نئی مقامی صنعت کو فروغ ملے گا۔ منصوبے پر کام کے دوران پورے پنجاب میں لائننگ پائپ کی بلا تعطل سپلائی یقینی بنانا ہوگی۔ انہوں نے مینوفیکچرر سے کہا کہ ہر ڈویژن میں کم سے کم ایک پلانٹ نصب کرنے کا جائزہ لیا جائے۔ محکمہ صنعت و تجارت اور ہانگ کانگ ٹریڈ ڈیولپمنٹ کونسل کے مابین پنجاب میں سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے تعاون کا معاہدہ طے پا گیا۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین اور کنٹری ہیڈ ہانگ کانگ وہاب طارق بٹ نے معاہدے پر دستخط کیے۔ مفاہمتی یادداشت پر دستخط کی تقریب پیسک ہاؤس میں منعقد ہوئی۔ معاہدے کی روح سے پنجاب میں سرمایہ کاری کے فروغ، تجارتی وفود کے تبادلوں اور بزنس سیمینارز کے انعقاد کے لیے باہمی سہولت کاری کی جائے گی اور ہانگ کانگ، چین اور خطے کے دیگر علاقوں کے سرمایہ کاروں کے مابین روابط بڑھائے جائیں گے۔ سرمایہ کاری کے فروغ اور خطے کے سرمایہ کاروں کے مابین روابط بڑھانے کے حوالے سے وہاب طارق بٹ کوآرڈینیٹر نامزد کر دیا گیا ہے۔ پردھان پاکستان سکھ گردوارہ پربندھک کمیٹی سردار رمیش سنگھ اروڑہ کی زیر صدارت اجلاس منعقد ہوا، جس میں بھارتی حکومت کی جانب سے سکھ یاتری کو پاکستان میں اپنی مذہبی رسومات کی ادائیگی کے لیے آنے کی اجازت نہ دینے پر سخت رد عمل دیا گیا اور متفقہ قرارداد منظور کی گئی۔ پردھان پاکستان سکھ گردوارہ پربندھک کمیٹی سردار رمیش سنگھ اروڑہ کی زیر صدارت اجلاس منعقد ہوا۔ سردار رمیش سنگھ اروڑہ نے کہا، بھارت کا یہ اقدام مذہبی آزادی اور بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے، جس سے دنیا بھر کے سکھوں کے جذبات کو گہری ٹھیس پہنچی ہے۔ یہ میں سمجھتا ہوں ایک اور بہت بڑا وار ہے مذہب کے اوپر۔ بھارت جو اپنے آپ کو سیکولر اسٹیٹ کہتا ہے، بھارت کے اس کچھ سطروں کے لیٹر نے یہ پروو کر دیا کہ بھارت کے اندر جو بار بار ایک بات ہندوتوا کی جا رہی ہے،
जो भारत के अंदर इस वक्त पॉलिसी फॉलो हो रही है, जो कि बजरंग दल की पॉलिसी है, जो कि शिवसेना की पॉलिसी है, जो कि बीजेपी की पॉलिसी है, उस पॉलिसी ने भारत की कलई खोल दी। सरदार रमेश सिंह अरोड़ा ने कहा, 9 जून को भी भारत ने सिख यात्रियों को पाकिस्तान आने से रोका। अब बाबा गुरु नानक देव के जन्मदिन की तकरीबात पर भारतीय हुकूमत सिख शहरियों को पाकिस्तान आने से रोककर मजहबी आज़ादी सलब कर रही है। पाकिस्तान सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ये अपील भी करती है और ये मुतालबा करती है कि हमारे वो तमाम सिख बहन भाई जो पाकिस्तान तशरीफ़ लाना चाहते हैं गुरु नानक देव जी के जन्मदिन पे, जो कि 5 नवंबर को हम भरपूर तरीके से मनाएंगे। चेयरमैन मतरूका वक्फ अमलाक बोर्ड डॉक्टर साजिद महमूद चौहान ने कहा, भारत का रवैया आलमी मुआहदों और इंसानी असूलों के खिलाफ वर्जी है। एडिशनल सेक्रेटरी श्राइन्स नासिर मुश्ताक ने कहा, पाकिस्तान आने वाले यात्रियों को मुकम्मल मजहबी आज़ादी फराहम की जाती है। जनरल सेक्रेटरी सतूनत कौर, नाइब प्रधान सरदार महेश सिंह, डॉक्टर सरदार ममपाल सिंह, सरदार तारा सिंह, सरदार ज्ञान सिंह, सरदार सतूनत सिंह, सरदार हमीद सिंह, सरदार साहब सिंह और सरदार भगत सिंह भी मौजूद थे। सेंट एंथनी हाई स्कूल में जॉब फेयर 2025 का इनेकाद। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा कौंसिल मौलाना ताहिर अशरफी ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। जॉब फेयर में 20 से जायद कंपनियों की जानिब से स्टॉल्स लगाए गए, जहां तलबा ने नौकरियों से मुतल्लिक तफसीलात तलब की और अपनी CV जमा करवाई। तकरीब के मेहमान खुसूसी मौलाना ताहिर अशरफी का कहना था कि मसीही बरादरी ने दिफाई, तालीम और खेल के मैदानों में जो खिदमात सरअंजाम दी हैं, वो फरामोश नहीं कर सकते। पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन दिफाई मुआहिदा हमारे लिए फख्र की बात है। जब पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई मुआहिदा हुआ, हमारे लिए बतौर मुसलमान इससे ज्यादा मुकद्दस बात ही कोई नहीं है कि अल्लाह ने अपने घर का और अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद और रोज़ा अशहर का मुहाफिज पाकिस्तान को सऊदी अरब की फोर्सेस के साथ बना दिया। जॉब फेयर में शुरका का कहना था कि ऐसी तकरीबात सूदमंद साबित होती हैं। यहाँ पे बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं, अलग अलग स्टॉल्स लगे हुए हैं, जैसे कैथलिक बोर्ड की तरफ से और ट्रेनिंग्स के हवाले से, जॉब्स के हवाले से लोग अपनी CVs जमा करवा रहे हैं। स्किल्स की रिगार्डिंग भी जो है वो स्टॉल्स लगाए गए हैं, तो जिस भी आप कह लें कि फील्ड से जो भी जॉब जो है वो अगर लेना चाह रहा है वहाँ पे, तो वो यहाँ पे अपॉर्चुनिटी जो मिल रही है उनको जो है वो अवेल कर सकते हैं। फेस्टिवल ही उनके लिए जिनको कभी यहाँ किसी बाय चांस किसी भी चीज़ की वजह से, वो इशू की वजह से आगे नहीं आ सकते हैं, तो यहाँ पे आके डिस्कस कर सकते हैं एंड यहाँ पे उनको एक न्यू एक्सप्लोजर मिलेगा इस चीज़ के लिए। तकरीब में मेंबर सूबाई असेंबली सोनिया आशिर समेत मुख्तलिफ गिरजा घरों के बिशप और फादर्स ने शिरकत की। कैमरामैन मोहम्मद अहमर के साथ अबू बकर शेख, सिटी 42। राइस ग्रुप ऑफ कॉलेज का तालिबात को एक बार फिर बैरून मुल्क इंटर्नशिप पर भेजने का सिलसिला जारी। राइस ग्रुप कॉलेज की बिजनेस स्कूल BBA की तालिबात 1 साला इंटर्नशिप पर जा रही हैं। राइस कॉलेज के CEO अब्दुल जलील चौधरी ने तालिबात को भरपूर तरीके से खुशामदीद किया। राइस ग्रुप ऑफ कॉलेज की जानिब से तलबात को एक बार फिर बैरूने मुल्क इंटर्नशिप के लिए भेजा जा रहा है। निदा जॉन, निदा मुमताज और अक्सा मोहसिन बैरूने मुल्क इंटर्नशिप के लिए जाएंगी। तालिबात 1 साल के लिए जापान जाने पर खुशाइन है। इन्होंने बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी दी है, 1 ईयर की पेड इंटर्नशिप है जापान के लिए, और मैं पहले से ही बहुत, ये तो मेरा ड्रीम था और सर ने बिल्कुल मेरा ड्रीम ही कंप्लीट करवा रहे हैं। और इस सेमेस्टर में मुझे ये सर जलील और राइस कॉलेज ने ये अपॉर्चुनिटी दी है कि मैं जापान जाकर अपनी इंटर्नशिप करूं। CEO राइस ग्रुप ऑफ कॉलेज अब्दुल जलील का कहना था कि जापान में 1 साला इंटर्नशिप तलबा के लिए तजर्बा बढ़ाने का मौका है। इंटर्नशिप तलबा के कैरियर में मुस्बत तब्दीली ला सकती है। ये हमारा तीसरा बैच है जो जापान 1 साल के लिए इंटर्नशिप के लिए जा रहा है, पेड इंटर्नशिप। हमारे पहले बैच में 6 स्टूडेंट गए हैं, दूसरे बैच में 2 स्टूडेंट अभी इस वक्त जापान में। ये हमारी 3 बच्चियां जो हैं ये मैनेजमेंट साइंसेज की हैं जो जापान जा रही हैं 1 साल ट्रेनिंग के लिए। राइस ग्रुप ऑफ कॉलेज अपने तलबा को बेहतरीन रहनुमाई फराहम कर रहा है, जहां वो बेहतर अंदाज से मुस्तकबिल को चुन सकेंगे। बैरून मुल्क जाने वाली तालिबात इंतहाई पुरजोश हैं। इंतजामिया का कहना है कि तीसरा ग्रुप जापान जा रहा है और मजीद की तैयारी में है। कैमरामैन जामिन अब्बास के हमरा फरीहा बतूल, सिटी 42।
پاکستان پیپلز پارٹی لاہور کے فائنانس سیکرٹری محمد اشرف خان کی جانب سے ویلنسیا ٹاؤن میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں محفل نعت رسول کا اہتمام کیا گیا. سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت. ویلنسیا ٹاؤن میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں محفل نعت رسول کا اہتمام کیا گیا. محفل نعت کی صدارت پیر محمد یاسر علی جبکہ نقابت کے فرائض محمد ارشیان خیال نے ادا کیے. محفل میں نور سلطان صدیقی، عابد رؤف قادری، انس اسلم قادری، ذوالفقار احمد نقشبندی، محمد خلیل قادری، محمد عمر صدیقی نے ہدیہ نعت پیش کیا. محفل نعت میں چودھری اختر رسول، چودھری محمد اسلم گل، عامر نصیر بٹ، بشارت صدیقی، چودھری ایوب، خاور سلیم شریک ہوئے. رانا گلزار، شیخ شاہد، پروفیسر سلیم، شیخ عبید، میاں طارق، تیمور شیخ، ندیم کریم، برہان خان، ڈاکٹر نور، اشرف، راؤ شجاعت و دیگر بھی موجود تھے. محفل نعت میں بذریعہ قرآن اندازی خوش نصیبوں کو عمرہ ٹکٹس بھی دیے گئے. کیمرامین مبین مظہر کے ساتھ حسنین اولک، سٹی 42. یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کی سنڈیکیٹ کمیٹی کا 498واں اجلاس وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر شاہد منیر نے کی. یوٹی سنڈیکیٹ اجلاس میں ایم پی شعیب صدیقی، قانون دان نذیر احمد قاضی، مجاہد پرویز جٹھا، ساجدہ ونڈال نے شرکت کی. ڈائریکٹر جنرل اے جی سی ریجنل سینٹر غلام نبی، محکمہ فائنانس نے عدنان زاہد، پروفیسر ڈاکٹر نوید رمضان، شازیہ ارشد سمیت دیگر شریک ہوئے. اجلاس میں یونیورسٹی کے حوالے سے اہم اکیڈمک اور انتظامی امور پر تفصیلی بحث کی گئی. بانیہ گروپ دروغہ والا انڈسٹری آنرز ایسوسی ایشن کی کاوشیں رنگ لے آئی ہیں. دروغہ والا اکبر کالونی، مین روڈ اور ملحقہ گلیوں میں ترقیاتی کاموں کا آغاز ایم پی اے ملک وحید اور وائس چیئرمین مطلوب جٹ نے افتتاح کیا. دروغہ والا میں سیوریج، پی سی سی، صاف پانی سمیت دیگر ترقیاتی کاموں کا افتتاح کیا گیا. افتتاحی تقریب میں چیئرمین محمد منشا، طارق محمود، منور حسین، شہزاد تنویر، محمد انیس، ملک صدیق اکبر شریک ہوئے. ابو ذر فاروقی، عارف اقبال، طارق ادریس، میاں فاروق، ای سی ممبر عاصم رفیق، آصف نذیر بھی موجود تھے. گلبرگ ایم ایم عالم روڈ پر مارکیٹنگ اور سیلز کے جدید تقاضوں کے حوالے سے سیمینار منعقد ہوا. سیمینار میں ٹریننگ سیشنز کروائے گئے جس میں جدید تقاضوں بارے آگاہی دی گئی. گلبرگ ایم ایم عالم روڈ پر مارکیٹنگ اور سیلز کے جدید تقاضوں کے حوالے سے سیمینار منعقد ہوا. شہر بھر کے مختلف کمپنیز کے سی ای او، ڈائریکٹرز، ایم ڈیز اور سیلز مین شریک ہوئے. سیمینار میں ٹریننگ سیشنز کروائے گئے جس میں جدید تقاضوں سے اے آئی کے ذریعے سیلز کو بڑھانے کے لیے ضابطے مارکیٹنگ کی نئی ترکیبیں بتائی گئیں. مختلف سیشنز میں ریسرچ بیسڈ ڈیٹا بھی فراہم کیا گیا. اب یہاں پر بات کریں رائل سگنیچر آؤٹ لیٹ عابد مارکیٹ میں پاکستان کے پہلے ایئر پیوریفائر رائل ایئر پیوریفائر کی افتتاحی تقریب. رائل انورٹر فینس اینڈ ہوم اپلائنسز کی جانب سے پہلے ایئر پیوریفائر 30 واٹ اور ایئر پیوریفائر 7000 ڈیجیٹل انورٹر کا نیا اپ گریڈ ورژن متعارف کروا دیا ہے. رائل سگنیچر آؤٹ لیٹ عابد مارکیٹ میں اسموگ، فضائی آلودگی کنٹرول کرنے والے ایئر پیوریفائر کی افتتاحی تقریب. ڈائریکٹر فہد رفیق، چیئرمین انجم رفیق اور خاور رفیق نے شرکت کی. نائب صدر لاہور چیمبر شاہد نذیر شریک ہوئے. رائل انورٹر فینز اینڈ ہوم اپلائنسز کی جانب سے پہلا ایئر پیوریفائر 30 واٹ ایئر پیوریفائر 7000 ڈیجیٹل انورٹر کا نیا اپ گریڈ ورژن متعارف کرا دیا. اس میں بہت سی خوبیاں ہیں. بالکل جو سلو سپیڈ ہے اس میں صرف 1.5 واٹس لے گا. صرف اگر ہوا اس حد تک صاف ہو گئی ہے، یعنی کہ AQI 50 پہ آ گیا ہے، تو پھر یہ 1.5 پہ چلے گا اور بالکل نوائز لیس. آپ ساری رات اس کو چلائیں اور سکون سے آپ سو سکتے ہیں. ایئر پیوریفائر PM 2.5 زراعت، جانوروں کے بال اور دیگر مضر آلودگیوں کو کم کرتا ہے. ایئر پیوریفائر میں موجود 4 فلٹر اس کو بہترین بناتے ہیں. 700 اسکوائر فٹ کے کمرے کو یہ آرام سے ہینڈل کر سکتا ہے، جو کہ آپ کے کافی بڑے لاؤنجز اور ہر جگہ آپ کا یہ ورک کرتا ہے. اینٹی بیکٹیریل فلٹر بیکٹیریا اور جراثیم کو مارتا ہے. H13 فلٹر ہوا میں موجود 0.3 مائکرون کے 99.97% ذرات اور دھوئیں کو جذب کرتا ہے. اگر اس کا کمپیریزن کریں اس کی ایفیشنسی کا، تو اس کا جو کمپیریبل ایئر پیوریفائر ہے، آپ چھوٹے ایئر پیوریفائر سے اس کو کمپیئر نہ کریں. اس کا جو کمپیریبل ایئر پیوریفائر ہے وہ شاید اس سے یہ 4 گنا کم قیمت پہ آپ کو ملے گا. اور ہم ساتھ ساتھ یہ بھی گارنٹی کر رہے ہیں کہ اس کے جو فلٹرز ہیں، آل دو دے آر امپورٹڈ اور یہ مینوفیکچرڈ بائی ون آف دا بیسٹ مینوفیکچررز آف فلٹرز، لیکن ہم نے ان کے سفیشینٹ اسٹاکس ہیں اپنے پاس اور اپنے مارکیٹ میں جو ڈسٹریبیوشن نیٹ ورکس ہیں ان کے پاس مہیا کیے ہوئے ہیں تاکہ آپ کو مشکل طور پہ اس کے فلٹرز بھی اویلیبل رہے. ایئر پیوریفائر 7000 ڈیجیٹل انورٹر کا نیا اپ گریڈ ورژن متعارف. RAP 7000 فلٹر سمیت مزید خصوصیات کا حامل ہے. RAP میں
QI लेजर मॉनिटर, कमरे के फिजाई मयार के मुताबिक खुदकार स्पीड सिलेक्शन शामिल है। रॉयल एयर प्योरीफायर की कीमत 45,000 रुपए से शुरू होती है। रॉयल एयर प्योरीफायर पाकिस्तान में तैयार और असम्बल होते हैं। रॉयल एयर प्योरीफायर मयार और कीमत के एतबार से बेहतरीन है। कैमरामैन नदीम भट्टी के हमरा इब्राहिम कुरैशी, सिटी 42। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना है।